बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपको अपने चैनल अवर फैतुल इस्लाम खुश आमदीद कहते हैं। आज की इस वीडियो में हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी बीबी फातिमा की शादी के बारे में बताएंगे। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। हजरत अली ने बीबी फातिमा का रिश्ता किस तरह आकर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मांगा और ये शादी कितनी खूबसूरत और प्यारे तरीके से हुई थी। हजरत बीबी फातिमा जैसे ही बड़ी हुई तो आसपास सहाबियों के रिश्ते बीबी फातिमा के लिए आने लग गए। तो प्यारे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यही इरशाद फरमाते हैं कि मैंने अपनी बेटी फातिमा की शादी का फैसला अल्लाह तबारक व तआला पर छोड़ा हुआ है। मेरी बेटी का रिश्ता वही करेंगे जो अल्लाह को मंजूर होगा, वही मुझे मंजूर है। तो आप इनकार कर देते। एक दिन हजरत अबू बकर सिद्दीक और हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मस्जिद नबवी में तशरीफ लाए और एक दूसरे से बात करने लगे। वो आपस में बीबी फातिमा के रिश्ते के लिए बात करने लगे कि सभी सहाबियों ने बीबी फातिमा के रिश्ते के लिए पैगाम भेजा है, लेकिन हजरत अली ने कोई बात नहीं की। हजरत उमर फरमाने लगे कि मेरा ख्याल है कि हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपनी गरीबी की और गुर्बत की वजह से कोई बात नहीं कर रहे। अगर उनके दिल में ये बात है, इस वजह से उन्होंने रिश्ता नहीं मांगा, तो हम हजरत अली की मदद करेंगे। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने कहा कि हम हजरत अली से बात करते हैं। अगर वो गुर्बत की वजह से इनकार करेंगे तो हम हजरत अली की मदद जरूर करेंगे। इस तरह वो बात करके मस्जिद नबवी से उठे और हजरत अली की तलाश में निकल पड़े। वो सहाबी हजरत अली के पास आए और फरमाने लगे, ए अली, प्यारे नबी रसूलुल्लाह सरकार दो आलम की बेटी के लिए कुरैश के जवानों के रिश्ते आए हैं। लेकिन प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कहकर इनकार कर दिया कि मैंने ये फैसला अल्लाह के ऊपर छोड़ा हुआ है और आपने अभी तक कोई पैगाम नहीं भेजा। आप में सब अच्छी आदतें हैं और आप तो प्यारे नबी सरकार दो आलम के रिश्तेदार भी हैं। हजरत उमर और हजरत अबू बकर सिद्दीक फरमाने लगे कि हमें लगता है कि प्यारे नबी रसूलुल्लाह सरकार दो आलम ने बीबी फातिमा के रिश्ते का मामला आपकी वजह से रोक रखा है। ये सुनकर हजरत अली की आंखें नम हो गईं और कहने लगे कि मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी पसंद है, मैं उनसे शादी भी करना चाहता हूँ, लेकिन मैं अपनी गुर्बत की वजह से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई बात नहीं कर पाता। हजरत अबू बकर सिद्दीक और हजरत उमर कहने लगे, ए अली, ऐसा ना कहो, हमारे नबी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र में दौलत एक उड़ते गुब्बारे की तरह है। हजरत अली खामोश होकर घर चले गए। घर में बैठकर कुछ देर आराम किया, उसके बाद अपना ऊंट खोला और उसके ऊपर सवार हो गए। प्यारे नबी रसूलुल्लाह सरकार दो आलम के दरवाजे के पास आकर दरवाजा खटखटाया। अंदर से हजरत कुलसुम की आवाज आई और कहने लगी, दरवाजे पे कौन है? कमरे से प्यारे नबी सरकार दो आलम ने आवाज दी कि ए कुलसुम, ये वो हैं जिसको अल्लाह बहुत मोहब्बत करते हैं और ये भी अल्लाह ताला से बहुत मोहब्बत करते हैं। ये मेरे भाई हैं, उठो और दरवाजा खोलो। हजरत उम्मे कुलसुम फरमाती हैं कि ये बात सुनकर मैं इतनी तेजी से उठी कि मैं अपनी चादर में उलझने लगी। उन्होंने दरवाजा खोला तो देखा कि हजरत अली खड़े हुए थे। हजरत अली ने आकर प्यारे नबी को सलाम पेश किया और प्यारे नबी ने भी सलाम का जवाब दिया। सलाम करके हजरत अली प्यारे नबी के सामने बैठ गए और जमीन खोदने लगे। ये देखकर प्यारे नबी सरकार दो आलम फरमाने लगे, ए अली, कोई बात है जो तुझे परेशान कर रही है तो मुझे बताओ, मैं तेरी हर हाजत को पूरा करूँगा। हजरत अली फरमाने लगे, या रसूलल्लाह, मेरी जान आप पर कुर्बान, आपने मुझे मेरे चचा और चची से गोद में लिया। मैं उस वक्त ना समझ बच्चा था। आपने मेरी रहनुमाई फरमाई, आपने मुझे माँ बाप से बढ़कर मोहब्बत दी। अल्लाह तबारक व ताला ने मुझे आपके जरिए हिदायत फरमाई। मैं अपना घर बनाना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि मेरा घर हो, मेरी बीवी हो। या रसूलल्लाह, क्या आप अपनी लख्ते जिगर हजरत बीबी फातिमा को मेरे निकाह में लाना पसंद करेंगे? प्यारे नबी खुशी से खिल उठे और मुस्कुराकर कहने लगे, ए अली,
تم سے پہلے مجھے جبرائیل نے یہ پیغام بھیج دیا ہے، تو مجھے یہ بتاؤ کہ تمہارے پاس کوئی چیز ہے جو تم فاطمہ کے نکاح کے لیے دے سکو۔ حضرت علی فرمانے لگے، یا رسول اللہ، آپ میری حالت جانتے ہیں کہ میرے پاس صرف ایک تلوار ہے اور ایک پانی لانے والا اونٹ ہے، ان دونوں چیزوں کے سوا میرے پاس اور کچھ نہیں ہے۔ پیارے نبی فرمانے لگے کہ تلوار سے تو تم اللہ کی راہ میں جہاد کرو گے، اور اونٹ پہ تو پانی لا کر اپنا گھر چلاؤ گے، اور سفر میں بھی اونٹ تمہاری رہنمائی کرے گا، لیکن ذرا کے بدلے میں اپنی بیٹی کا نکاح تجھ سے کرتا ہوں۔ پیارے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے، علی، تیرا اور فاطمہ کا نکاح تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمانوں پہ ہی کر دیا ہے۔ تیرے آنے سے پہلے جبرائیل مجھے یہ پیغام دے گیا ہے، میں نے تو صرف اعلان کرنا ہے، تو مسجد میں پہنچو، میں بھی تمہارے پیچھے آ رہا ہوں اور تمہارے اور فاطمہ کے نکاح کا اعلان کروں گا۔ حضرت علی اتنی خوشی سے باہر نکلے کہ خوشی سے وہ جھومتے ہوئے جا رہے تھے، اور راستے میں حضرت ابو بکر صدیق اور حضرت عمر نظر آئے، ان کے ساتھ ٹکر ہوئی۔ وہ پوچھنے لگے، اے علی، اتنے خوش ہو کر تم کہاں جا رہے ہو؟ تو حضرت علی نے خوش ہو کر جواب دیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پیاری بیٹی کا نکاح مجھ سے کر دیا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سے پہلے میرا اور فاطمہ کا نکاح آسمانوں میں ہی کر دیا ہے۔ ابھی میں مسجد میں جا رہا ہوں، اور میرے پیچھے پیارے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی تشریف لائیں گے۔ وہ دونوں یہ سن کر بہت ہی خوش ہو گئے اور حضرت علی کو گلے لگ کر مبارکباد دی۔ وہ تینوں صحابی مسجد نبوی میں تشریف لائے، اور ان کے پیچھے ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی تشریف لے آئے۔ پیارے نبی تشریف لائے اور تمام لوگوں سے کہنے لگے، میری بیٹی فاطمہ اور حضرت علی کا نکاح اللہ تبارک و تعالیٰ نے کر دیا ہے، اور مجھے بھی حکم دیا ہے کہ میں بھی نیچے نکاح پڑھ دوں اور سب لوگوں میں اعلان کر دوں کہ میں نے اپنی بیٹی حضرت علی کے نکاح میں دیا ہے۔ اسی طرح سے رسول اللہ سرکار دو عالم نے حضرت علی اور بی بی فاطمہ کا نکاح وہاں پڑھ دیا۔ اس کے بعد پیارے نبی نے فرمایا، اے علی، تو کھڑے ہو کر خطبہ نکاح پڑھو۔ حضرت علی نے کھڑے ہو کر یہ خطبہ پڑھا کہ سب تعریف اللہ کے لیے ہیں، اس کی نعمت کا شکر ادا کرتے ہیں۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔ آپ نے فرمایا، نکاح اللہ کے حکم پر امر ہے، اور آپ نے اس کی اجازت دی ہے۔ سرکار دو عالم نے اپنی بیٹی فاطمہ کا نکاح مجھ سے کر دیا ہے، اور میری اس ذرا کو بطور حق مہر مقرر فرمایا ہے۔ میں اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس نکاح پر راضی ہیں۔ تم سب لوگ بھی پیارے نبی رسول اللہ سرکار دو عالم سے پوچھ لو اور ہمارے نکاح کے گواہ بن جاؤ۔ سبھی مسلمانوں نے وہ نکاح قبول کیا اور کہا کہ اس جوڑے کو اللہ کئی نعمتوں سے نوازے، اور یہ جوڑا محبت اور خوشحالی سے رہے۔ اس کے بعد حضرت علی نے اپنی ذرا لی اور بازار میں حضرت عثمان غنی کو فروخت کر دی۔ اسی طرح سے یہ خوبصورت نکاح ہو گیا۔ ان دونوں نے بہت ہی صبر کے ساتھ اپنے دن بسر کیے تھے۔ ان کے اوپر بہت ہی غربت کے امتحان آئے تھے، لیکن یہ ہر امتحان میں پاس ہو کر اللہ کی راہ میں دیتے تھے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرتے تھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس جوڑے میں بہت ہی محبت قائم کی تھی، خوشحالی بھی قائم کی تھی۔ میں امید کرتی ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ تو مزید ایسی اسلامی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ تو ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔